मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि तमाम शिया सुन्नी मुसलमान भाई खैरियत व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, निहायत अहम मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान की एक जानी पहचानी मकतब तशय्युअ की शख्सियत आगा जवाद नकवी हफ़िज़हुल्लाह, उनका एक क्लिप वायरल हुआ और उसके ऊपर आगा शहरियार आबदी साहब ने हमेशा की तरह एतराज़ वारिद किया। आए पहले वो क्लिप सुनते हैं आगा जवाद नकवी का, फिर इंशाअल्लाह आपके सामने आगा शहरियार आबदी साहब के एतराज़ात आपको सुनाएंगे और फिर आपकी खिदमत में हम ये अर्ज़ करेंगे कि आखिर क्या वजह बनी, ऐसी कौन सी वजह है, ऐसे कौन से असबाब और इल्लल हैं जिनकी वजह से आगा शहरियार आबदी ने और उनके पुष्ट पनाही करने वाले लोगों ने इतनी शिद्दत के साथ इस क्लिप को वायरल किया और मकतब तशय्युअ के जो अवाम है उनके दरमियान आगा जवाद नकवी हफ़िज़हुल्लाह की शख्सियत को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। आएँ तो पहले आगा जवाद नकवी का क्लिप सुनते हैं। ये कौन से सहाबा थे? चंद एक थे, बुजुर्ग थे, बूढ़े थे। जब ये रसूलुल्लाह की मजलिस में आते, रसूलुल्लाह उठ जाते और लोगों को कहते इनको जगा दो। कुरान में आयत मौजूद है, ये वो थे जो जंग बदर में मुजाहिद बन के लड़े और रसूलुल्लाह आखिरी उम्र तक इन बदरियून को सब पर तरजीह देते थे। पहली सफ में इनको बिठाते, एहतराम इनका करते, लोगों से एहतराम करवाते। कुरान की आयत नाजिल हुई है उनकी मुजम्मत में, जो अहले बद्र सहाबा का एहतराम नहीं करते थे। वो बाज नौ नवेले सहाबा थे, नए नए सहाबी बने थे, उनको वो ज्यादा गुमान था कि हम नए नए बने हैं तो, और नहीं करते थे, एहतराम नहीं करते थे। आयत उतरी उनकी सरजनश में कि बेअदबी मत करो, बदतमीजी मत करो। जब ये तबका मजलिस में आ जाए आप जगह खाली कर दो, इनका एहतराम करो। और ये सहाबा वो सहाबा थे, लेकिन यही सहाबा जो इतने मोहतरम और फिदाकार और जाननिसार थे, ये अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत के लिए जहनी तौर पर तैयार नहीं थे। ये जाकिर जो आज अली के कसीदे पढ़ते हैं, ये शायर जो जब अली आ गए जिंदगी आ गई, अली आ गए तो जिंदगी नहीं आएगी, फिर तो तू नजर नहीं आएगा कहाँ है। जब अली आ गए स्पीड आ गई, भाग जाएगा तू। चूंकि जब अली आएंगे अदालत लेकर आएंगे, अली आएंगे गिरबान लेकर आएंगे, अली आएंगे मीज़ान लेकर आएंगे। खूब, ये इतने जय्यद सहाबा को क्या एतराज था? एतराज ये था कि भाई हमने माल गनीमत तकसीम करते हुए देख लिया है कि ये बंदा जब गनीमत का माल हमारी मर्जी का हमें नहीं लेने देते, हुकूमत इनके पास आई तो फिर हमारा क्या बनेगा। लिहाजा रसूलुल्लाह ने कहा ये तुम्हारा हाकिम है, उन्होंने कहा हमारा दोस्त है। अमीन, आपने आगा जवाद नकवी का क्लिप सुना। अब हम आते हैं उस एतराज़ की तरफ जो एतराज़ आगा शहरियार आबदी साहब ने किया। आप ज़रा ये भी मुलाहजा फरमाएं। लाहौर के इन मुदर्रिस ने अपनी एक तकरीब में सिब्त जाफ़र साहब की खुल के तौहीन की और उनके एक अहम तरीन कलाम का मजाक बनाया। ने दोनों क्लिप समात फरमाए और एतराज़ भी समात फरमाया, और जिस बात पर एतराज़ किया गया वो बात भी आपने समात फरमाई। फैसला आपके हक में है, आप करें, जो आपके हाथ में है कि कौम मिल्लत फैसला करे। क्या आगा जवाद नकवी ने शहीद सिब्त जाफ़र अलल्लाह मकामहू की तौहीन की है, या उनके शेर को लेकर आगा जवाद नकवी ने कौम और मिल्लत की जो हालत है पाकिस्तानी कौम और मिल्लत की उसको बयान किया है? आए अब हम उन इल्लल और असबाब की तरफ आते हैं कि आखिर क्या वजह बनी, कौन से मकासद आगा शहरियार आबदी साहब इस क्लिप को वायरल करके और आगा जवाद नकवी की शख्सियत पर हमला करके कौन से मकासद हासिल करना चाहते हैं। अब हम एक एक करके आपकी खिदमत में वो अर्ज करते हैं, बाकी फैसला अवाम का। सामीन मोहतरम, आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर हमेशा की तरह दुश्मन पाकिस्तान और दुश्मन इस्लाम अगर हमला करता है तो वो सारा साल तैयारी करता रहता है, और एक मुहर्रम का महीना होता है कि जिसमें वो अपने तमाम तर आलात को जो उसने तैयारी की हुई होती है दुश्मन इस्लाम ने और दुश्मन पाकिस्तान ने, उसने जो तैयारी की हुई होती है वो इसी माह के अंदर जो है हमला करता है। और इस दफ़ा भी ऐसा ही हुआ ये कि आप देखें कि आगा जवाद नकवी हफ़िज़हुल्लाह ने 18 ज़िलहज्जा को सियालकोट के अंदर बैत हिदायत इदारे का इफ्तिताह करते हुए वहाँ पे अपनी गुफ्तगू में ये क्लिप फरमाया
اور پھر 21 ذی الحجہ کو آغا جواد نقوی حافظہ اللہ کے ادارے جامعہ عروۃ الوثقی کے اندر ایک حرمت محرم کانفرنس منعقد ہوئی. یہ تو آپ سب ہی جانتے ہوں گے. اور اس دوران 18 ذی الحجہ اور 21 ذی الحجہ یہ 3 دن بنتے ہیں. 3 سے 4 دن تک اس کلپ کو اچھالا نہیں گیا، لیکن جو ہی یہ کلپ جو ہی حرمت محرم کانفرنس لاہور میں ہوئی اور پھر اس کے بعد اس نے جو ہے نا وسعت پکڑی اور مختلف شہروں میں، پاکستان کے مختلف شہروں میں حرمت محرم الحرام اور امت وحدہ کانفرنس ہونا شروع ہو گئی ہیں، تو اس کے جو تاثرات تھے عوام کے اوپر، جو اس کے اثرات تھے، اور اس میں شیعہ سنی تمام مسالک کے جید علماء، مشائخ اور یہاں تک کہ بہت سارے پیر صاحبان نے بھی اس میں شرکت کی، اور انہوں نے وہاں پہ بہت ساری شخصیات، ایسی شخصیات جن کو علامہ شہریار عابدی اور ان کی ٹیم نے اور ان کی پشت پناہی کرنے والے لوگوں نے تیار کیا ہوا تھا، اور پاکستان کے بہت سارے مقامات کے اوپر معین ہو چکا تھا کہ ان کو ایک ٹاسک دے دیا گیا تھا کہ انہوں نے اس مقام پہ جا کر عشرہ پڑھنا ہے اور وہاں پہ یہ بات کرنی ہے. اب ہوا یہ کہ 21 کو جو کانفرنس ہوئی اور اس دورانیے کے اندر بہت ساری ایسے لوگوں کے اوپر، بہت ساری شخصیات کے اوپر پابندی لگا دی گئی محرم پڑھنے پر. اب جس کا ذکر علامہ شہریار عابدی صاحب نے اپنے اس کلپ میں ذکر کیا ہے، آپ ذرا وہ کلپ ذرا سماعت فرمائیں. محرم سے پہلے یا محرم میں جس طرح سے آپ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرنے والے اور ان کے فضائل و مصائب پڑھنے والوں پر اٹیک کرتے ہیں، یہ آپ نے کام اس دفعہ محرم سے پہلے ہی شروع کر دیا ہے. فرمایا کہ انہوں نے اعتراض یہی کیا ہے. اصل جو بنیاد بنی اس کلپ کو اٹھانے کی وہ یہ بنی کہ جب ان کے بہت سارے خطیبوں کے اوپر جو فتنہ پرداز، جن کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ اس دفعہ شیعہ سنی فسادات کو پاکستان میں محرم میں اوج پہ لے کے جانا ہے اور پاکستان کی پرامن فضا کو ناامن کرنا ہے، ان میں سے اکثر کے اوپر جب پابندی لگا دی گئی اور ادھر سے پورے ملک کے اندر حرمت محرم الحرام اور امت وحدت کانفرنسز ہونے لگیں، اس کے جو عوام کے اوپر اثرات ہوئے، اس سے انہوں نے جتنا بھی سال بھر محنت کی اور اس کے اوپر اپنے خطیبوں کے اوپر خرچہ کیا اور اربوں روپے، اربوں ڈالر انہوں نے استعمال کیے، خرچہ کیا، تو اس سے ان کو قاری ضرب لگی جواد نقوی کے اس اقدام سے. اور اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ ان کانفرنسز کے اثرات عوام تک نہ پہنچے، اس کے لیے رائے حل یہ سوچا گیا کہ ایک خاص کلپ تیار کیا جائے اور اس کلپ کو بنا کر مکمل پوری دنیا کے اندر شدت کے ساتھ وائرل کیا جائے. یہ مقاصد ان کانفرنسز کی اثر کو کم کرنے کے لیے اور جو ان کے شخصیات کے اوپر، ان کے خطیبوں کے اوپر جو پابندی لگی ہے، اس پابندی کو ہٹوانے کے لیے انہوں نے اس قسم کا کلپ بنا کر وائرل کر دیا. تو سامعین، ناظرین، جوانان، اب پاکستانی ملت اور جوانوں کا یہ فریضہ ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے یہاں پہ. کیا ہم جواد نقوی صاحب کے اور ان اعتراضات کو، بہت ساری شخصیات یہ اعتراض کر رہی ہیں، ہم ان کے کلپوں کو لے لیں اور کلپوں کو لے کر جو ہے وائرل کرتے رہیں؟ نہیں، بلکہ اب اس کے الٹ ہمیں کرنا چاہیے. اس چیز کو روکنے کے لیے ہمیں اس کے سد باب کے لیے ایک قدم یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں ہر فرد کو، ہر جوان کا یہ فریضہ ہے کہ جو سوشل میڈیا استعمال کرتا ہے وہ حرمت محرم کانفرنس اور امت وحدت کانفرنسز جو ہو رہی ہیں اس کے پیغام کو عام کریں، تاکہ یہ جو فتنہ کھڑا کیا گیا ہے ان کانفرنسز کے اثرات کو کم کرنے کے لیے اس فتنے کو دبایا جائے. کیونکہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب فتنوں کا دور آئے تو اونٹنی کے اس بچے کی طرح ہو جاؤ کہ جو فتنوں کو نہ دودھ دے اور نہ ہی ان کو سواری کرنے دے. لہذا ان فتنوں کا سدباب جوان یہ کر سکتے ہیں کہ وہ جتنے بھی وحدت کے جو ان کے پاس مواد ہے اس کو سوشل میڈیا کے اوپر بار بار اپلوڈ کریں، اور جو وحدت کانفرنسز ہو رہی ہیں ملک پاکستان کے اندر ان کو نشر کریں جتنا ہو سکتا ہے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.